बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी आपकी खिदमत में एक अहम तरीन वीडियो के साथ हाजिर। नाज़रीन, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम आपका शुक्रिया अदा करना चाहते हैं। जिस तादाद में आप इस चैनल को जो है वो सब्सक्राइब कर रहे हैं और वीडियोस को लाइक कर रहे हैं, वो उसके लिए हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं। ऐसे ही जो है वो चैनल को सब्सक्राइब भी करते रहें और ख़ास तौर पे बेल आइकन ज़रूर पुश कर दें और अपने कमेंट्स में और अपनी शेयरिंग के ज़रिए हमें अपने होने का एहसास ज़रूर दिलाते रहिएगा। अब बात करते हैं जी इस एक अहम तरीन टॉपिक के ऐसे 4 ज़ोडिक साइन जो भूल नहीं सकते किसी के जुल्म को या लोगों को इतनी जल्दी माफ़ नहीं कर सकते। ये वो 4 स्टार्स हैं जो दिल के बहुत अच्छे होते हैं भले, लेकिन बाज़ चीज़ें ये अपने अंदर ना अपने दुख, अपनी तकलीफ़ें, अपने ऊपर होने वाले जुल्म दिल में ना तमगे की तरह सजा लेते हैं और उसको वो भूल नहीं पाते या उनको माफ़ नहीं कर पाते। ये नहीं है कि ये कोई बदला लेने की ताक में रहते हैं या कोई किसी के साथ कोई हिसाब बराबर करने की ताक में रहते हैं, वो ना भी हो, लेकिन ये अपने दुख जो है ना ये अपने दिल में सजा के रखते हैं और इनसे अमूमन जो है वो लोगों को माफ़ी उतनी जल्दी दी नहीं जाती। थोड़ी सी पेचीदा शख्सियत होती है इनकी। इनकी ज़ाहिरी खूबियाँ और बातनी खूबियाँ दोनों इनके अंदर मौजूद होती हैं और ये लोग अपनी रंजिशों को ख़जाने की तरह संभाल के रखने के आदी होते हैं। ये लोग अपने मनफी रवैयों को काबू करके आगे भी बढ़ जाते हैं, ज़िंदगी की बहुत बड़ी बड़ी हाइट्स जो हैं उनको हासिल कर लेते हैं, लेकिन वो जो धब्बा या वो जो एक जो है वो एक ज़ख़म इनके दिल के ऊपर लगा होता है वो भरता नहीं है। वो ज़ख़म थोड़ा बहुत मुंतमिल ज़रूर हो जाता है लेकिन वो भरता नहीं है। बात करते हैं जी उन 4 बुरूज की। पहला बुर्ज है एरीज। ये बड़े बहादुर लोग होते हैं, बड़े निडर लोग होते हैं। इनके अंदर अल्लाह ने रहम दिली भी बड़ी रखी होती है, लेकिन जब कोई इनके ऊपर जुल्म करता है ना तो चूंकि इनका साइन फायर है, आतशी जज्बे के लोग हैं, फिर जारियाना फितरत होती है, दलेर होते हैं, ये बड़े फेयरली ट्रेल ब्लेजर होते हैं। ये फिर अपना हिसाब जो है ना उसको मतलब इस तरह चुकता ना भी करें, लेकिन अपना जो है ना वो चीज़ें भूल के और बिल्कुल अपनी ज़िंदगी को नॉर्मल नहीं कर पाते। ये बात औक़ात लगता है कि ये लोगों को बहुत जल्दी माफ़ कर देते हैं, लेकिन इनके अंदर वो इसका जो स्कार है ना वो रह जाता है। वो स्कार इनके सिर्फ जिस्म के इनकी रूह के ऊपर स्कार लग जाता है। ये लोग जो है ना ये लोगों के साथ बुरा नहीं करते, लेकिन अगर इनके साथ कोई बुरा हो तो फिर ये बहुत ज़्यादा जो है वो फिर आगे बढ़ जाते हैं। बाद औक़ात कंपटीशन में चले जाते हैं, तनाज़ात को भूलते नहीं। और ख़ास तौर पे अगर किसी ऐसे शख्स के साथ किसी कंपटीशन में हो कि जिसने इनके साथ कोई कभी ज़्यादती की हो, तो फिर ये उसकी कंपटीशन में भी उसको जो है ना वो बार बार जता भी सकते हैं कि तूने ये किया था तो अब ये देख, अब तूने ये किया था अब ये देख। तो ये तनाज़ात को जो है मुकम्मल तौर पे ख़त्म करने में नाकाम होते हैं। दूसरा स्टार टॉरस शदीद तरीन मोहब्बत करने वाले लोग होते हैं, जल्दी माफ़ करने वाले लोग होते हैं, रहम दिल बहुत होते हैं, अल्लाह की करम नवाजी इनके ऊपर बहुत होती है, लेकिन इसके साथ साथ ये स्टबन होते हैं थोड़े से। इनके अंदर थोड़ी सी ना वो अना होती है। ये लोग जहाँ ताकत, अज़म, हिम्मत के लोग होते हैं, अपने सबॉर्डिनेट्स के साथ बड़े बात का शफीक होते हैं, उनका ध्यान रखने वाले लोग होते हैं, वफादार होते हैं, काबिल एतमाद दोस्त होते हैं, लेकिन नाकाबिल यकीन हद तक जो है ये ज़िद्दी भी बाज़ औक़ात हो जाते हैं। नाकाबिल यकीन हद तक ये अपने दिल में अपने रंज को, अपने गुस्से को, अपने जो है वो चीज़ों को रख सकते हैं। ये अपने बदला लेने के लिए चाहे इनको 30 साल बाद, 40 साल बाद मौका मिले, ये ले लेते हैं। कोई अगर इनके साथ जुल्म करे, कोई इनके साथ ज़्यादती करे, कोई इनको धोखा दे, तो फिर दोबारा वो शख्स चाहे सोने का हो जाए, चाहे 1000 दफ़ा अच्छा हो जाए, ये उसको माफ़ नहीं कर पाते, दिल से माफ़ नहीं कर पाते। यानी ऐसा नहीं होता कि इनकी अगर किसी के साथ पार्टनरशिप थी, पार्टनरशिप टूट गई तो ये दोबारा उसके साथ कभी
پارٹنرشپ کریں گے، کبھی بھی نہیں کریں گے۔ کوئی ایسا ہے کہ اگر ان کا کسی کے ساتھ رشتہ تھا فیملی اور پھر فیملی ٹوٹ گئی تو کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ یہ دوبارہ اس کی طرف جائیں۔ پھر یہ 90% تک تو یہ اپنی جو ہے نا اس کو معاف نہیں کر پاتے، ناراض ہو جائیں تو ان کی ناراضگیاں بڑے لمبے عرصے تک چلتی ہیں، اور یہ اسٹیڈ فاسٹ بھی ہوتے ہیں، بعض اوقات اوور ری ایکشن بھی دے دیتے ہیں، بعض اوقات سینسٹیوٹی میں جذباتی ہو کے کسی کو ایسی کوئی بات کہہ دیتے ہیں جو سامنے والے کے جو ہے وہ سینے کے پار چلی جاتی ہے۔ لیکن اس کے باوجود اوور آل یہ اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں، ان کے اندر اچھائی بہت ہوتی ہے، لیکن کبھی کبھی جب یہ اپنی ڈارک سائڈ شو کرتے ہیں تو پھر یہ لمبا عرصہ تک جو ہے نا وہ پھر بعض کا جنگ چل سکتی ہے۔ تیسرا ہے اسکارپیو۔ اسکارپیو بھی انفارگیونگ ہوتے ہیں، انٹینس بھی ہوتے ہیں، حالانکہ یہ شدید ترین محبت کرنے والے لوگ ہیں، حالانکہ یہ بہت زیادہ روحانیت سے جڑے ہوئے لوگ ہیں، حالانکہ یہ لوگ بڑی پرجوش فطرت والے لوگ ہوتے ہیں، لیکن یہ اپنی رنجشوں کو دل میں پیٹس کی طرح پالتے ہیں، اپنے دکھوں سے محبت کرنے والے لوگ ہوتے ہیں۔ زندگی میں اعتماد بھی بہت لوگوں پہ کرتے ہیں، لیکن جو ان کے اعتماد کو ٹھیس پہنچائے پھر اس کو بھولتے نہیں ہیں۔ بعض اوقات یہ جو ہے وہ وینڈیٹو بھی ہو جاتے ہیں، منتقم مزاج بھی ہو جاتے ہیں، یہ انتقام لیتے ہوئے بعض اوقات حد بھی پار کر سکتے ہیں، اور خاص طور پہ جب ان کے اوپر ظلم کیا گیا ہو یا ان کو دھوکہ دیا گیا ہو یا ان کی کوئی حق مارا گیا ہو تو پھر یہ جو ہے نا وہ بعض اوقات کافی آگے چلے جاتے ہیں، اور یہ بالکل کلیئر کٹ ہے کہ اگر کوئی ان کو دھوکہ دے یا ان کو دکھ دے تو پھر دوبارہ یہ اس کی طرف دیکھتے بھی نہیں ہیں، وہ چاہے قریبی فیملی کا کوئی عزیز ہو، چاہے کوئی بہت قریبی دوست ہو، اگر کوئی ان کو دھوکہ دیتا ہے تو پھر بس ختم۔ چوتھا سٹار جو وینڈیٹو ہو سکتے ہیں، انفارگیویبل ہو سکتے ہیں، وہ ہے کیپریکارن۔ پریکٹیکل لوگ ہوتے ہیں، پرسسٹنٹ لوگ ہوتے ہیں، اپنا کام جو ہے وہ دائمی طور پہ کرتے ہیں، تو اسی لیے بعض اوقات غصہ بھی دائمی دل میں رکھ لیتے ہیں۔ ہم پریکٹیکل لوگ ہوتے، پریکٹیکلٹی کا بلیو کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، پریکٹیکلٹی پہ کام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، پرجوش لوگ ہوتے ہیں، وفادار بھی بہت ہوتے ہیں، اس میں بھی کوئی شک نہیں، اپنے رشتوں کی عزت کرنے والے بھی بہت ہوتے ہیں۔ بعض اوقات یہ معافی کو ترجیح دیتے ہیں، معافی دے بھی دیتے ہیں، لیکن دل میں ضرور رکھتے ہیں۔ یہ معاف تو کر سکتے ہیں لیکن بھول نہیں سکتے، یہ برسوں تک اپنی ناراضگیوں کو، رنجشوں کو پالتے رہتے ہیں، ان کے اوپر پہرا دیتے رہتے ہیں۔ ان کا اعتماد اگر ایک بار کسی نے توڑ دیا تو پھر دوبارہ وہ حاصل کرنا ناممکن ہوتا ہے، اور یہ منتقم مزاج بھی ہو جاتے ہیں، اور اگر یہ منتقم مزاج ہوں تو یہ سالوں بعد بھی اپنا بدلہ لے سکتے ہیں۔ اگر یہ انتقام لینے کا ارادہ کر لیں تو پھر کئی سال کے بعد بھی یہ اپنا انتقام نہیں بھولتے۔ ناظرین، یہ جو 4 سٹارز جن کا ہم نے ذکر کیا ہے، ان کے ٹریٹس ہم نے موسٹ آف کی بنیاد پہ اکٹھے کیے۔ موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشنز، یہی ٹریٹس ان کی پرسنالٹی میں ہوتے ہیں، کچھ لوگوں کے اوپر نہیں بھی ہوتے۔ پھر اس کے لیے یہ ہے کہ کیونکہ صرف آپ کا سٹار یا سن سائن یا مون سائن میٹر نہیں کرتا، آپ کا نام، آپ کی والدہ کا نام، ڈیٹ آف برتھ، ٹائم اینڈ پلیس آف برتھ میٹر کرتا ہے۔ پھر اس سے جو ہے وہ آپ کو سب کچھ چیک کرنے کے لیے ذائچہ بنانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو اگر آپ جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ آپ کو پرسنل ذائچے کی طرف جانا ہے تو اسی نمبر کے اوپر ہم سے رابطہ کر لیں، یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے۔ جو لوگ اس چینل کے اوپر نئے تشریف لائے ہیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو لازمی پوش کر دیں۔ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔